बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज इंशाअल्लाह जिस सूरे की तिलावत होगी वो सूरत अज़्ज़ुहा के नाम से मारूफ है। ये लफ्ज़ अज़्ज़ुहा इस सूरे की पहली आयत में शुरू ही में आया है। ज़ुहा के माने चाश्त के आते हैं, जब सूरज तुलू हो जाता है, उजाला हो जाता है, अंधेरा दूर हो जाता है। इस सूरे में भी कसम खाई गई है, यानी गवाह बनाया गया है चाश्त के वक्त को और रात को, यानी दिन के उजाले को और रात की तारीकी को, क्योंकि आगे जो बात कही जा रही है उससे इन दोनों की गवाहियों का बड़ा रब्त है, बड़ा ताल्लुक है। इस सूरे में नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर अल्लाह ताला ने अपने बहुत से एहसानात गिनाए हैं। वो एहसानात जो बचपन से इनका सिलसिला शुरू हुआ और उसके बाद आपको इस बात की भी तलकीन की गई कि इन एहसानात का तकाजा क्या है, उन एहसानात पर शुक्र अदा करने का तरीका क्या हो सकता है, वो तरीका भी इसमें बताया गया है। इस सूरे के बारे में आता है कि इसके नुज़ूल के पीछे एक वाक़या है। वाक़या यह है कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर जब वही के नुज़ूल का सिलसिला शुरू हुआ तो उसके बाद कुछ वक्फे के लिए कुछ अय्याम में मुख्तलिफ रिवायात मिलती हैं, 20 दिन भी हैं, 40 दिन भी हैं, 15 दिन भी हैं। तो कुछ अरसे के लिए वही के नुज़ूल का ये सिलसिला रुक गया। अब ये जो वही के नुज़ूल का सिलसिला रुका, उसका ताल्लुक इन दो गवाहियों से भी है। वो किस तरह निकलेगा, जब इसका तर्जुमा होगा तो बात वाज़ेह हो जाएगी। ये वही के नुज़ूल का जो सिलसिला रुका, एक अरसे से आप हक की तलाश में सरगर्दा थे, आप फिक्र में थे, आप जुस्तजू में थे, इसीलिए गार हिरा जाया करते थे, कई कई दिन वहां आप बिताते थे, गुजारते थे। अब अचानक वो चीज शुरू हो और फिर बंद हो जाए तो यकीनन कितनी आपको परेशानी हुई होगी, कितना आपको डर महसूस हुआ होगा। अच्छा, एक रिवायत में यह भी आता है कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की उंगली जख्मी हो गई थी, आपको सख्त तकलीफ थी, आपके बुखार आया, ठीक, उसका असर नींद पर पड़ता है, आराम पर पड़ता है, या कभी नींद बेवक्त आ जाती है। तो एक दो रोज ऐसे भी गुजरे कि तहज्जुद में आप नहीं उठ सके, ठीक। अब ये जो सिलसिला रुका वही का, तो ये ख्याल तो ये कि कहीं मेरी तहज्जुद छूटने की वजह से तो ऐसा नहीं हुआ, इबादत में जो कोताही हुई उसकी वजह से तो ऐसा नहीं हुआ। दूसरी तरफ जो मक्के के कुफ्फार थे और आपके मुशरिक वो मुखालिफ थे, उन्होंने ताना देना शुरू कर दिया। अबू लहब की बीवी उम्मे जमील ने तो आकर यहां तक कहा कि अच्छा, शैतान ने आपका साथ छोड़ दिया। अब शैतान से मुराद बहरहाल वो फरिश्ता उसके नजदीक होगा या जो भी हो सकता है, वो तो खुदा की जब बागी थी, सरकश थी, तो अल्लाह ताला के बारे में अगर इस तरह के अल्फाज वो अपनी जुबान से निकाल ली तो कोई बईद नहीं है। यहां ताना ये भी दिया जा रहा है कि आपके रब ने आपको छोड़ दिया, आपका रब आपसे बेजार हो गया। अरे वही क्यों नहीं नाजिल हो रही? क्योंकि जब वही नाजिल होती थी फौरन आप उसकी तिलावत करते थे, साहबे कराम को आप सुनाते थे, इधर सन्नाटा चल रहा है। तो ये उस वक्त हम आप अंदाजा नहीं लगा सकते कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कैफियत क्या होगी। दुश्मनों के ताने सुनने पड़ रहे हैं, उनके तबसरे सुनने पड़ रहे हैं, और वो तबसरे आप पर नहीं हो रहे हैं, अल्लाह की जात पर हो रहे हैं, जिब्रील अलैहिस्सलाम पर हो रहे हैं, वही पर हो रहे हैं। आपकी क्या कैफियत दिल की होती होगी। आज थोड़ा सा अगर हम अपने समाज में देखते हैं कि बाद हमारे जो मुखालिफीन हैं या दिलों में नफरत रखने वाले अल्लाह ताला की जात को निशाना बनाते, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बारे में तबसरे करते हैं, तो आग लगती है कि नहीं लगती है, गुस्सा चौथा है कि नहीं चौथा है। तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दिल की जो उस वक्त कैफियत होगी वो हम आप समझ सकते हैं। दूसरी तरफ अपनी कोताही का एहसास कि कहीं इस वजह से तो नहीं है, कहीं मैं तो सबब नहीं बन रहा हूं, मेरी जो जिस तरह मुझे इबादत करनी चाहिए लगता है मैंने उस तरह इबादत नहीं की, जिस तरह खुदा को याद करना चाहिए उस तरह लगता है मैंने खुदा को याद नहीं किया,
जिस तरह फर्मा बरदारी करनी चाहिए थी उस तरह लगता है कि मैंने फर्मा बरदारी नहीं की, तभी तो ये वही का सिलसिला रुका। एक चीज आकर फिर रुक जाए, ये कैसे हो सकता है? कोई ना कोई इसकी वजह है, कोई ना कोई बात है। यही वो चीज थी जो सूरह अलम नशरा में जिसके बारे में कहा भी गया कि आपके उस बोझ को हमने आपसे उतारा। ये एक बोझ था, सदमे का बोझ, गम का बोझ, रंज का बोझ। ये वही जान सकता है जो किसी सदमे में मुब्तला हुआ हो या किसी रंज की कैफियत से गुजरा हो। अल्लाह किसी को ना गुजारे, लेकिन उस वक्त जो तकलीफ होती है, जो एक बोझ आदमी अपने सीने पर और अपने दिल पर महसूस करता है, वो वही जान सकता है। तो सूरह के नुज़ूल का ये गोया पस मंजर है कि आखिर ये क्यों नाजिल हुई, क्यों आपको इस तरह तसल्ली दी जा रही है, क्यों आपको इत्मीनान दिलाया जा रहा है, क्यों रात और दिन का तस्करा हो रहा है। अल्लाह ताला इसमें क्या बता रहा है? क्यों रात और दिन को गवाह बना रहा है कि हालात यकसा नहीं रहते, दिल की कैफियत यकसा नहीं रहती हैं। रात भी आती है, अंधेरा फैलता है, आदमी सोता है, और दिन का सूरज जब तुलू होता है तो दिन की सरगर्मियां शुरू होती हैं, और रात के आराम के बाद आदमी पूरी तरह चाको चौबंद होकर फिर अपने दिन का आगाज करता है, अपने कामों को अंजाम देता है। लेकिन आदमी के लिए आराम भी जरूरी है, उसको सुकून भी चाहिए, उसको जिस्म को भी आराम पहुंचाना है, दिल और दिमाग को भी आराम पहुंचाना है। उसके लिए नींद जरूरी है, उसके लिए रात जरूरी है। तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर जब वही का नुज़ूल होता था तो आप पर बोझ पड़ता था, उस बोझ को आप महसूस होते थे। जब पहली वही नाजिल हुई तो आपकी क्या कैफियत हुई? आपने तो यहां तक फरमाया कि मुझे तो अपनी जान का खतरा महसूस हो रहा है, कंबल उड़ाओ, जोड़ी आ रही है, सर्दी लग रही है। इसी तरह आप पर वही का जो बोझ पड़ता था, उसका जो वजन पड़ता था, ऊँटनी अगर खड़ी होती तो बैठने लगती थी, ये कैफियत होती थी। वही कोई छोटी मोटी चीज थोड़ी है, वो तो जिब्रील अलैहिस्सलाम की तवज्जुह से आ रही है और अल्लाह ताला ने आपको वो कुव्वत और ताकत अता फरमाई है। वरना वही कुरान करीम ही तो है जिसके बारे में अल्लाह ताला फरमा रहा है कि पहाड़ पर नाजिल होता है तो पहाड़ पाश पाश हो जाता। ये वही क्या है? वही तो कुरान है कि जिसको पहाड़ नहीं, जिसका वजन उठा सकता, तो एक गोश्त पोस्ट का एक आदमी 6 फुट का, वो कैसे इसका वजन बर्दाश्त कर लेगा? तो आप पर उसका असर पड़ता था, आपके आसाब पर असर पड़ता था, आपके दिल पर असर पड़ता था, आपके दिमाग पर असर पड़ता था, आपके जिस्म पर असर पड़ता था। तो आपको आराम देने की भी जरूरत थी। अगर लगातार ये सिलसिला चलता रहता, अच्छा शुरू में जिस्म आदी नहीं होता है, आप गर्मी से किसी ऐसी जगह पहुंच जाएं जहां बहुत सर्दी होती हो, शुरू में आप परेशान हो जाएंगे, बीमार हो जाएंगे, लेकिन धीरे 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 आप आदी होंगे। तो वही के आगाज में अगर ये तसलसल जारी रहता और रोजाना इस आयत का नुज़ूल होने लगता, हर वक्त नुज़ूल होने लगता, तो आपका जिस्म शायद उसको बर्दाश्त करना उसके लिए मुश्किल हो जाता। अल्लाह ताला ने आपको बनाया आपकी सलाहियत से वाकिफ, आपकी ताकत से वाकिफ, तो ये हिकमत का तकाजा था कि जिस तरह दिन के कामों से जब आदमी शाम को थक के चूर हो चुका होता है तो अल्लाह ताला अंधेरा कर देता है और तारीकी छा जाती है और दिन का सारा कारोबार ठप हो जाता है और आदमी सुकून के साथ सोता है, आराम करता है और फिर दिन में नए सिरे से अपना काम करता है पूरी तरह चाको चौबंद होकर। इसी तरह आपके साथ ये मामला यहाँ पर किया गया। तो रात और दिन का गवाह बनाना, उसमें ये हिकमत है, आपको ये बताना कि परेशान न हुई है। रात आती है तो दिन भी आता है, दिन आता है तो रात भी आती है। वही का नुज़ूल हुआ है, अब रुक गया है, फिर शुरू हो जाएगा। जिस तरह तारीकी के बाद उजाला आता है, ये तो गोया आपको आराम का मौका दिया जा रहा है, आपको आराम करने का मौका दिया जा रहा है। वरना आपको तो इतनी फिक्र है कि आप तो यही चाहेंगे बस हर वक्त वही का नुज़ूल होता रहे। तो ये अल्लाह का आप पर करम है, अल्लाह का आप पर रहम है, अल्लाह की आप पर खास इनायत है कि अल्लाह ताला ने वही के उस सिलसिले को उतने दिन के लिए रोक दिया ताकि आप उसके लिए फिर तैयार हो जाएं, आपका जिस्म तैयार हो जाए, आपका दिल तैयार हो जाए, आपके आसाब तैयार हो जाएं उस बोझ को उठाने के लिए। अब उसकी तिलावत करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, वद्दुहा वल्लैलि इज़ा सजा, मा वद्दअक रब्बुक
وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق اللہ العظیم۔ اس سورے کا آغاز اس طرح ہو رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ والضحیٰ، یعنی قسم ہے ضحیٰ کی، یعنی ضحیٰ کے وقت کی، چاشت کے وقت کی۔ مراد جیسے واللیل اذا یغشی والنہار اذا تجلی، مراد کیا ہے؟ دن کے اجالے کی، دن کی روشنی کی، دن کے طلوع ہونے کی۔ واللیل اذا سجی، اور قسم ہے رات کی، مراد وہی گواہی ذہن میں رہے، گواہ ہے چاشت کا وقت، گواہ ہے دن کا اجالا، گواہ ہے دن کی روشنی، گواہ ہے سورج کا طلوع ہونا۔ واللیل اذا سجی، اور گواہ ہے رات، کب کی رات؟ رات مغرب سے شروع ہوتی ہے اور گویا فجر تک رات چلتی ہے۔ اس وقت تو خیر ہمارے ہاں دن بہت بڑا ہو گیا ہے، یا رات اور دن کو ہم نے تھوڑا سا تبدیل کر دیا ہے۔ ہمارا دن 11 بجے سے شروع ہوتا ہے اور رات کے 12 بجے تک چلتا ہے، 12 بجے کے بعد سے پھر رات ہوتی ہے، وہ دن کے 10-11 بجے تک چلتی ہے۔ لیکن اصل جو ہے وہ سورج نکلتے ہی دن شروع ہو جاتا ہے اور سورج غروب ہوتے ہی رات کا آغاز ہو جاتا ہے۔ تو فرمایا واللیل، لیکن اللہ تعالیٰ جانتا تھا، تو آپ نے فرمایا اللہ تعالیٰ نے واللیل، اور قسم ہے رات کی، اذا سجا، جب رات پوری طرح چھا جائے، جب رات پرسکون ہو جائے، جب رات ٹھہر جائے، یعنی جس طرح پانی بہتا ہو، اچانک پانی رک جائے، تھم جائے۔ مراد کیا ہے اس سے؟ کہ والضحیٰ، قسم ہے چاشت کے وقت کی، جب انسان اپنی دن کی سرگرمیوں کا آغاز کرتا ہے، رات میں آرام کرنے کے بعد ایک نئی شروعات اپنی زندگی کی کرتا ہے، پوری طرح چاق و چوبند ہو کر۔ اور قسم ہے یا گواہی ہے رات کی، جب وہ چھا جائے پوری طرح، جب رک جائے، پرسکون ہو جائے، یعنی ابتدائے شب کے ہنگاموں سے نکل کر۔ زیادہ تر شور شرابہ کب ہوتا ہے؟ یہ جو مغرب عشاء 9 بجے 8 بجے، دیکھیے آپ کیا ہوٹل کھلتے ہیں، کس طرح بازاروں میں خرید و فروخت ہو رہی ہوتی ہے، ہر آدمی لگتا ہے کہ گھر سے باہر ہے، سڑکوں پر کھایا جا رہا ہے، سڑکوں پر پیا جا رہا ہے، سڑکوں پر گھوما جا رہا ہے۔ یہ زیادہ تر آپ کو یہ جو ابتدائی شب کا حصہ ہے اس میں ملے گا۔ تو ابتدائی، یہاں تو سکون بتانا ہے، اس کو تو سکون کا وقت ہے نہیں، تو ابتدائی شب کے ہنگاموں سے نکل کر جب رات اپنے اس مرحلے میں آتی ہے کہ جب لوگ خواب غفلت میں آ جاتے ہیں، جب لوگ بستروں پر چلے جاتے ہیں، جب لوگ سکون کی نیند میں ڈوب جاتے ہیں، تو یہ دو، ایک طرف ہنگامہ آرائی دن کا، شور شرابہ، نقل و حرکت، چلت پھرت، آمد و رفت، خرید و فروخت۔ آپ صبح اٹھ کے دیکھیے، بچے ہیں اسکول بھاگے چلے جا رہے ہیں، بڑے ہیں فائلیں لیے آفس بھاگے چلے جا رہے ہیں، ایک تعداد ہے
जो खरीदने के लिए निकली है, एक तादाद है जो दुकान खोलने के लिए जा रही है। तो वो वक्त शोर हंगामे का होता है और रात का ये वक्त सुकून का होता है, इत्मीनान कर पर होता है, बिस्तरों में लेटकर आराम करने का वक्त होता है। इन दो वक्तों की कसम खाकर, यानी इन दो वक्तों को गवाह बनाकर, दो मुतजाद औकात हैं, एक अंधेरा एक उजाला, एक शोर हंगामा और एक सुकून इत्मीनान। उसके बाद फरमाया मा वद्दाअका रब्बुका वमा क़ला, यानी इन दो औकात को गवाह बनाकर, दिन के उजाले को और रात के अंधेरे को गवाह बनाकर अल्लाह ताला फरमा रहा है मा वद्दाअका, यानी ये दोनों वक्त गवाह हैं इस बात पर कि अल्लाह ताला ने, यानी आपके परवरदिगार ने आपको न छोड़ा है और न वो आपसे बेजार हुआ है। ये ख्याल दिल से निकाल दीजिए। ये जो लोग जो तबसरे कर रहे हैं, ये जो ताने दे रहे हैं, ये जो आपके खुदा को लेकर तरह तरह की बातें कर रहे हैं, तो आप इन पर जरा भी तवज्जो न दीजिए। ये तो दुश्मन है, दुश्मनी में अंधे हो रहे हैं, ये बक रहे हैं, पागल हैं, इनको पागल रहने दीजिए, इनको बकवास इनको अपनी करने दीजिए। और आपके दिल में भी अगर ये ख्याल आ रहा है कि मेरी किसी कोताही की वजह से, मेरी किसी तकसीर की वजह से या इबादत में थोड़ी कमी की वजह से अल्लाह ताला लगता है नाराज हो गया है, रूठ गया है, बेजार हो गया है और उसने वो रिश्ता मुनक़ते कर लिया है, तो कतई तौर पर ऐसा कुछ नहीं है। अल्लाह ताला आपसे वैसे ही खुश है, वैसे ही राजी है और कोई कोताही आपने नहीं की है। जो इत्मीनान तसल्ली इस आयत में आपको दिलाई गई। उसके बाद फरमाया कि आपका हर आने वाला कल पहले से अच्छा होगा, तो आपको फिक्र करने की जरूरत ही नहीं। अल्लाह ताला वादा कर रहा है, इन्नल्लाह ला युखलिफु वादा, अल्लाह ताला अपने वादा कभी उसकी खिलाफ वर्जी नहीं करता है। यह आपसे वादा कर रहा है, यह ऐलान कर रहा है कि हर आने वाला दिन पहले गुजरे हुए दिन से बेहतर होगा, हर लिहाज से बेहतर होगा। इज्जत में, शोहरत में, मकबूलियत में, महबूबियत में, कामयाबी में, फुतूहात में, तरक्की में, उरूज में, हर मैदान में, हर मामले में अगला दिन पहले दिन से क्या होगा? बेहतर होगा। एक तरफ तो ये इशारा है आखिरत से और दूसरे आखिरत से उखरवी जिंदगी भी मुराद ली गई है कि आखिरत दुनिया से क्या है, दुनिया की जिंदगी से आखिरत की जिंदगी क्या होगी? बेहतर होगी। तो दोनों माने इसमें हैं कि आपका मुस्तकबिल माजी से बेहतर होगा, हाल से बेहतर होगा। ये जो ताने हैं ये सब खत्म हो जाएंगे, ये तबसरे हैं ये सब खत्म हो जाएंगे, ये मुखालिफत है ये भी खत्म हो जाएगी, ये दुश्मनी है मोहब्बत में बदल जाएगी और ये नफरत प्यार में मोहब्बत में वो भी बदल जाएगी। यही जो आपके आज दुश्मन हैं कल आपके दोस्त होंगे, यही जो मुखालिफ हैं कल आपके मुआफिक होंगे, ये जो आज खून के प्यासे हैं यही कल आपकी जान बचाने के लिए अपनी जानें कुर्बान करने के लिए तैयार नजर आएंगे। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु से बढ़कर कौन दुश्मन हो सकता था? किस इरादे से निकले थे वो और क्या लेकर वहां से वापस आए, क्या दौलत लेकर वापस आए? तो फरमाया वलल आखिरतु खैरुल लका मिनल ऊला। अब उसके बाद वलसौफ युअतीका रब्बुका फतरदा, यानी इसमें आप अल्लाह ताला की मोहब्बत देखिए, प्यार देखिए। यानी अजीब व गरीब दुनिया फिक्र करती है कि अल्लाह राजी हो जाए। अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बेइज्जत भी इसीलिए हुई कि लोग वो काम करें कि जिससे अल्लाह राजी हो, अल्लाह खुश हो। यानी इंसान की पूरी जिंदगी अल्लाह को राजी करने के लिए उसको गुजारना है, वही जिंदगी उसकी कामयाब है। यानी हम में से हर शख्स किस फिक्र में? अल्लाह राजी हो जाए, अल्लाह खुश हो जाए, उसकी रजामंदी मिल जाए। और वो अल्लाह नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की रजा चाह रहे थे। आप सोचिए, मकाम का अंदाजा लगाइए, उस मोहब्बत को देखिए जो मोहब्बत इस आयत से मतलब कहना चाहिए मोहब्बत नजर आ रही है। वलसौफ युअतीका, आपका परवरदिगार आपको देगा, मां क्या देगा? फतरदा, इतना देगा, इतना देगा, आपकी हर पसंद की चीज, आपकी हर ख्वाहिश, आपकी हर तलब वो पूरी करेगा और जितना आप चाहेंगे उससे भी ज्यादा आपको देता चला जाएगा। इतना देगा, इतना देगा, फतरदा, कि आप राजी हो जाएंगे। यानी अल्लाह किसको राजी कर रहा है? अपने बंदे को राजी कर रहा है, उसको खुश करना चाह रहा है। और उसके बाद इसी आयत में जो एक पैगाम मिलता है उससे आपको अंदाजा होगा
کہ ایک طرف اللہ کی محبت نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے کہ بس اللہ اپنی یہی چاہ رہا ہے کسی طرح آپ راضی ہو جائیں، کسی طرح آپ خوش ہو جائیں، کسی طرح آپ مطمئن ہو جائیں، ویسے ہی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت اپنی امت کے لیے، کیونکہ اس آیت کے بارے میں آتا ہے کہ جب یہ آیت نازل ہوئی تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اگر ایسی بات ہے تو میں اس وقت تک راضی نہیں ہوں گا جب تک کہ میری امت کا ایک ایک فرد جہنم سے نہ نکال دیا جائے۔ اللہ تعالیٰ کا انداز دیکھیے کہ وہ بس چاہتا ہے کہ اس کا یہ آخری نبی، اس کا یہ محبوب، اس کا یہ حبیب اس سے خوش ہو جائے، وہ راضی ہو جائے، وہ مطمئن ہو۔ اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو فکر اپنی امت کی ہے، آپ کی بے چینی دیکھیے، آپ کی بے قراری دیکھیے، آپ کی طلب دیکھیے کہ آپ کیا فرما رہے ہیں، یہ تو بہت اچھا، اگر ایسا ہے تو میں اس وقت تک راضی نہیں ہوں گا جب تک کہ میری امت کا ایک ایک فرد جہنم سے نہ نکل آئے۔ اور یہی آپ شفاعت کا جو حق ہے یہی آپ استعمال اس موقع پر فرمائیں گے۔ تو وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَىٰ، اب اس کے بعد جو اللہ تعالیٰ کے انعامات ہیں، جو احسانات ہیں، یہ سب کس لیے ان کا اظہار کیا جا رہا ہے؟ کہ آپ کو اطمینان ہو جائے، اپنے مستقبل کو لے کر اطمینان ہو جائے، اپنے دشمنوں کی اس دشمنی کو دیکھ کر آپ کہیں پر بھی کسی بھی طرح کا کوئی خطرہ یا خوف محسوس نہ کریں۔ فرمایا الم یجدک یتیما فآویٰ، آپ کیوں پریشان ہوتے ہیں؟ آپ کیوں سمجھ رہے ہیں کہ میں نے آپ کے ساتھ چھوڑ دیا؟ آپ کیوں سمجھ رہے ہیں کہ میں نے آپ سے رشتہ منقطع کر لیا؟ آپ کیوں سمجھ رہے ہیں کہ میں آپ سے بیزار ہو گیا؟ میرا معاملہ آپ کے ساتھ تو پیدائش سے چل رہا ہے۔ آپ جب پیدا ہوئے، پیدائش سے پہلے والد کا انتقال ہو چکا تھا، 6 سال کی عمر کو پہنچے، سفر میں تھے، ماں کا انتقال ہو گیا۔ کس طرح 6 سال کے بچے نے اپنی ماں کو دفنایا ہوگا، مٹی دی ہوگی۔ 8 دادا نے سنبھالا آپ کو، 8 سال کی عمر ہوئی تو دادا کا انتقال ہو گیا۔ اب آپ کی پرورش کس کے ذمے کی؟ اللہ تعالیٰ نے۔ سب اوپر سے انتظامات ہو رہے ہیں۔ چچا، اس زمانے میں جو وہاں کا ماحول تھا، سب سے زیادہ دشمنیاں چچازاد بھائیوں میں ہوتی تھیں اور آج بھی ہوتی ہیں۔ جائیداد کے جھگڑے، کھیتی کے جھگڑے، باغات کے جھگڑے، مکانات کے جھگڑے، ہر چیز میں، یعنی ماموں اور بھانجے میں جھگڑا نہیں ہوگا، چچا اور بھتیجے میں جھگڑا ہوگا زیادہ، کیونکہ سارے معاملات جھگڑے کے وہیں ہوتے ہیں۔ اور یہ اس زمانے میں بھی یہ چیزیں پائی جاتی تھیں۔ زیادہ تر لڑائیاں 2 بھائیوں کی اولادوں میں ہوتی تھیں یا 2 بھائیوں میں ہوتی تھی، زمین کو لے کر، مال کو لے کر، چراگاہ کو لے کر، پانی کے ذخیروں کو لے کر۔ لیکن یہاں پر ابو طالب نے آپ کی اس طرح پرورش کی، وہ محبت آپ کو دی جو آپ نے اپنے بیٹوں کو بھی نہیں دی۔ یہاں تک روایات میں آتا ہے کہ آپ کے ایک صاحبزادے نے آپ سے کہا بھی کہ آپ ان کو بہت چاہتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ان کی کچھ معاملات ہی عجیب ہیں، اپنے بستر پر اپنے ساتھ لٹاتے تھے، فرماتے تھے کہ ان کے جسم سے عجیب سے خوشبو آتی ہے، وہ تم میں سے کسی کی نہیں آتی۔ رات کو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ بھتیجا غائب، بستر پہ نہیں ہے، میں ڈھونڈنے نکلا تو آواز آتی میں یہاں ہوں، دیکھا پھر وہ بستر میں ہے، لیکن ایسا جیسے کہ کہیں اور چلا گیا، کسی نے اس کو اٹھا لیا۔ تو اس طرح کے معاملات آپ کے ساتھ بچپن سے پیش آ رہے تھے۔ نعتیہ شاعری میں سب سے پہلا قصیدہ نبی علیہ السلام کی شان میں ابو طالب کا ملتا ہے۔ پہلا قصیدہ، پہلی نعت اگر کہی جائے تو وہ کس کی ملتی ہے؟ ابو طالب کی ملتی ہے۔ تو یہ محبت کس نے ان کے دل میں رکھی؟ یہ پیار کس نے ان کے دل میں رکھا؟ یہ شفقت اتنی کتنے ان کے اندر بھر دی؟ اسی طرح انہوں نے یہ بھی کہا کہ یہ بچہ ہے کہ جب کھانا کھاتا ہے تو بسم اللہ الاحد کہہ کے کھانا کھاتا ہے۔ دیکھیے توحید فطرت میں ہے، بسم اللہ الاحد کہہ کے کھانا کھاتا ہے، کھانا کھا کے فارغ ہوتا ہے تو الحمدللہ کہتا ہے۔ تو اس طرح کی بہت سے گویا معجزات بہت پہلے سے شروع ہو گئے تھے، وہ ابو طالب دیکھ رہے تھے۔ آپ اس وقت جو کہا گیا یتیمن، الم یجد کا یتیمن، کہ کیا آپ کے پروردگار نے آپ کو یتیم نہیں پایا؟ جو یتیمی، باپ کا نہ ہونا، پھر ماں کا چلا جانا،
پھر دادا کا بھی دنیا سے رخصت ہو جانا. تو کہا کہ فآوا، کس نے آپ کو پناہ دی، کس نے آپ کو ٹھکانہ دیا، کس نے آپ کی پرورش کا انتظام کیا، کس نے، جس طرح ماں کے دل میں اللہ ہی تعالیٰ محبت ڈالتا ہے کہ وہ پرورش کرتی، وہ محبت نہ ہوتی تو ماں بھی دھکا دے دیتی باپ کی طرف کہ چلو رات بھر تمہارے لیے کون جگے، ہر وقت روتے رہتے ہو، ہر وقت دودھ کی طلب تمہیں رہتی ہے، جھڑک دیتی ماں. لیکن کبھی نہیں سنیں گے کہ ماں نے اپنے بچے کو جھڑکا ہو، کیونکہ وہ محبت کس نے پیدا کی؟ اللہ تعالیٰ نے. تو وہی محبت جو ماں کے اندر پائی جاتی ہے وہ اللہ تعالیٰ نے ابو طالب کے اندر پیدا کر دی. انہوں نے کیا کہا کہ میں آخری دم تک آپ کا دفاع کرتا رہوں گا، آپ کی حفاظت کرتا رہوں گا. یہ کس نے کہا؟ ابو طالب نے. تو اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ آپ کیا یتیم نہیں دنیا میں آئے تھے؟ اللہ تعالیٰ نے آپ کو پناہ دی، ٹھکانہ دیا، ایک پرورش کرنے والا دیا، شفقت کرنے والا چچا دیا. اس کے بعد فرمایا وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَىٰ، کہ کیا آپ کے پروردگار نے آپ کو نہیں پایا. اب یہاں پر جو لفظ آیا ہے زال، کیا لفظ آیا ہے؟ زال. زال کے معنی اردو میں عام طور پر جو ہم لوگ لیتے ہیں گمراہ، بھٹکا ہوا، راہ راست سے ہٹا ہوا. وہ نبی جو بالکل ابتدائی عمر میں ہے، تب بسم اللہ الاحد کہہ کے کھانا کھا رہا ہے، جو الحمدللہ کھانے کے بعد کہہ رہا ہے، کیا اس نبی کے بارے میں یہ خیال آ سکتا ہے کہ وہ بھی کبھی گمراہ رہا ہوگا، وہ بھی کبھی بھٹکا ہوا ہوگا، وہ بھی کبھی راہ راست سے ہٹا ہوا ہوگا؟ تو جو لوگ یہ ترجمہ لیتے ہیں وہ ترجمہ غلط کرتے ہیں. ممکن نہیں. آپ ہی کیا، کسی نبی کے بارے میں بھی اس طرح کا خیال دل اور دماغ میں آنا بھی نہیں چاہیے کہ وہ بھی گمراہ ہو سکتا ہے، وہ بھی بھٹک سکتا ہے، وہ بھی راہ راست سے ہٹ سکتا ہے. بات کیا ہے؟ زال. اس سے پہلے سورہ الم نشرح میں آیا الم نشرح لک صدرک ووضعنا عنک وزرک. کیا مانے تھے شرح صدر کے؟ کہ آپ حق کی تلاش میں سرگرداں تھے، حق کے راستے کو آپ تلاش کر رہے تھے، اور اسی راستے کی تلاش میں غار ہرا میں جا کر وقت گزارا کرتے تھے، تنہائی میں، یکسوئی کے ساتھ، کہ کہیں سے سرا مل جائے، کہیں سے روشنی مل جائے. تو یہ معنی اس کے ہیں. کیا معنی؟ حق کی تلاش میں سرگرداں. اور معنی یہ بھی لیے گئے ہیں کہ شریعت سے ناواقف، شریعت کی خبر آپ کو نہیں تھی، کیونکہ شریعت ابھی آئی نہیں تھی. شریعت تو قرآن کی شکل میں ملے گی، کتاب کی شکل میں ملے گی، ایک دستور اور ضابطۂ حیات کی شکل میں ملے گی. وہ تو ابھی آپ کو ملی نہیں تھی. یہاں تک آتا ہے کہ بعثت سے پہلے دین حنیفی کے پیروکار وہ بھی شدید الجھن میں مبتلا تھے، جو صحیح راستے پر تھے. ایسا نہیں کہ سب کفر تھا، سب شرک تھا. موحد تھے، توحید پر ایمان یقین رکھنے والے تھے، خدا کے وجود کے بھی قائل تھے، خدا کی وحدانیت کے بھی قائل تھے. تو وہ لوگ اتنا بے چین ہوتے تھے، اتنی ذہنی الجھن میں رہتے تھے کہ حرم شریف چلے جاتے تھے، کعبے کی دیوار سے ٹیک لگا کر بیٹھ جاتے تھے اور بڑی حسرت سے یہ کہتے تھے اے پروردگار، ہمیں زندگی کس طرح گزارنا ہے، تیری عبادت کس طرح کرنا ہے، معاملات کیسے انجام دینا ہے، ہمیں کچھ پتہ نہیں، تو ہماری رہنمائی فرما. تو یہ جو رہنمائی تھی یہ اس وقت تک نہیں ہوئی تھی. تو آپ شریعت سے اس وقت تک واقف نہیں تھے، آپ حق کی تلاش میں سرگرداں تھے. اس کے لیے یہ لفظ زال یہاں پر استعمال ہوا ہے. جیسے آدمی اندھیرے میں چل رہا ہو، ٹھیک، کتنا دھیرے دھیرے وہ قدم بڑھائے گا کہ پتہ نہیں آگے گڈھا ہے یا آگے کوئی گندگی ہے یا کہیں سے راستہ کٹا ہوا ہے، کیونکہ اس کو دکھ تو رہا نہیں ہے. چل رہا ہے صحیح راستے پر لیکن ڈرتا ہوا، خلجان کے ساتھ، خلش کے ساتھ، بے اطمینانی کے ساتھ، بے یقینی کے ساتھ چل رہا ہے. اب اچانک اگر کوئی ٹارچ دکھلا دے، تیز روشنی پڑنے لگے تو کیا ہوگا؟ پھر وہ دوڑنے لگے گا، پھر اس کو بہت دور تک نظر آنے لگے گا. یا چوراہے پر کھڑا ہے اور اس وقت سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کہ مجھے کدھر جانا ہے، اور اچانک کوئی آ کر بتایا کہ نہیں یہ راستے جاتا ہے، تو پھر کیا کرے گا؟ پھر کیا دائیں بائیں دیکھے گا؟ سیدھا سیدھا اس راستے پر چلے گا. تو یہ قرآن کو جیسے کہا گیا ایک آیت وَكَذَلِكَ أَنزَلْنَا إِلَيْكَ رُوحًا مِّنْ أَمْرِنَا مَا كُنْتَ تَدْرِي مَا الْكِتَابُ وَالْإِيمَانُ
वलाकिन जालनाहु नूरन नहदी बिही मन नशाउ मिन इबादी। क्या फरमाया? या इससे पहले जो एक आयत मैंने उस दिन पढ़ी थी, अलम नशरा में, अफमन शरहल्लाहु सदरहु लिल इस्लाम फहु अला नूरिन मिन रब्बी, कि जब अल्लाह ताला शर सद्र अता फरमाता है, यानी इत्मीनान अता फरमाता है, तो वो अपने रब की जानिब से एक रोशनी में आ जाता है। और रोशनी में फिर क्या है? सब कुछ दिखने लगता है, हर चीज नजर आने लगती है, और बहुत इत्मीनान और यकीन के साथ आदमी को अपनी मंजिल दिखने लगती है। तो ये जो कहा वह कज़ालिक अंज़लना इलैका, इसी तरह हमने आप पर नाजिल किया, रूहम मिन अमरिना, अपने हुक्म से, अपनी तरफ से। रूह से मुराद कुरान करीम। मा कुंत तदरी, अब ये जाल के माने खुद इस आयत से वाज़े हो जाते हैं। मा कुंत तदरी मल किताब वलल ईमान, इससे पहले आप नहीं जानते थे किताब क्या होती है, गाइड बुक क्या होती है, हिदायतनामा क्या होता है, निजाम जिंदगी क्या होता है। आप तौहीद से वाकिफ थे, अकीदे तौहीद से वाकिफ थे, लेकिन मामलात कैसे होनी चाहिए, दुनिया कैसी गुजारना है, हलाल क्या है, हराम क्या है, जायज क्या है, नाजायज क्या है, हमारी मुआशरत कैसी हो, हमारी तहजीब कैसी हो, हमारे मामलात कैसे हो, हमारे अखलाक कैसे हो, ये सब चीजें किताबी शक्ल में आपके सामने नहीं थी। तो ये है जाल का मफहूम। तो फरमाया ववजदक दाल्लन फहदा, तो आप हक की तलाश में थे, राह हक की जुस्तजू में थे, शरीयत से आप वाकिफ नहीं थे, निजाम जिंदगी कोई आपको दिया नहीं गया था, दस्तूर हयात आपको उस वक्त तक मिला नहीं था। तो ये आप पर अल्लाह का करम हुआ, ये भी अल्लाह का आप पर एहसान है कि फहदा, उसने उस मौके पर आपको रास्ता दिखाया, उस मौके पर आपकी रहनुमाई की, उस मौके पर आपकी दस्तगिरी की, और आपको सही रास्ता उसने दिखाया। वह वजदक आइलन, और दूसरा एहसान क्या कि आप बचपन में क्या थे, जवानी में क्या थे, गरीब थे, नादार थे, तंगदस्त थे। हजरत खदीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा को ख्याल आता है, वो ख्याल दिल में डाला जाता है, वो आपको अपने तिजारती मामलात में शरीक करती हैं, और आप उनका तिजारती सामान लेकर जाते हैं शाम, कारोबार करते हैं, नफा होता है, फिर आप पार्टनर बनते हैं, आधे नफे में आप शरीक, आधे नफे में वो शरीक होती हैं। तो इस तरह एक वक्त वो था कि आप अपनी पेट में दो दो पत्थर बांधा करते थे, कई कई दिन आपके यहाँ चूल्हा नहीं जलता था, फाके होते थे, और एक वक्त वो भी आया कि 100 ऊंट आपने ज़िबा किए, कहां से आ गए। तो ये फरमाया कि अल्लाह ताला ने आपको क्या पाया था, गरीब, नादार, तंगदस्त, फअगना, फिर उसने आपको नवाजा, दौलत अता फरमाई। अब ये तीन जो एहसानात अल्लाह ताला ने किए, या तीन जो आप पर इनामात हैं, अब उनका तकाजा क्या है। इसमें हम सब, कुरान करीम की हर आयत हम सब के लिए भी है। क्या कहा, यानी खास तौर पर आपको इन तीन चीजों का ख्याल रखना होगा। अब होना तो ये चाहिए था कि जैसे कि पहली वही नाजिल हो रही है, तालीम को लेकर, पढ़ने को लेकर, अक्ल कुछ और तकाजा करती है, ऐसे ही यहां पर अल्लाह ताला अपने इनामात गिना रहा है, अपने एहसानात गिना रहा है। तो होना तो ये चाहिए था कि अब मेरी बंदगी में कोई कोताही नहीं होनी चाहिए, मेरा हक अदा करने में कोई तकसीर आपको नहीं दिखानी चाहिए, कोई कमी नहीं करनी चाहिए। यही तो समझ में आता है। लेकिन क्या फरमाया, क्या फरमाया, इससे अंदाजा लगाइए कि अल्लाह ताला ने अपने हुकूक से बढ़कर अपने बंदों के हुकूक बतलाए हैं। फरमाया फअम्मल यतीम फला तक़हर। अब आपको क्या करना है, ये सारी नेमतें हमेशा ध्यान में रखिए, अपने उस माजी को भी कभी ना भूलिएगा। अब जहां तक सवाल यतीम का है, यतीमों का है, तो फला तक़हर, कभी उन पर सख्ती न कीजिएगा, कभी उनके साथ ज्यादती न कीजिएगा, कभी उनको दबाने की कोशिश न कीजिएगा, कभी उन पर गालिब आने की फिक्र न कीजिएगा। आप भी कभी यतीम थे, सोचिए कि यतीम का दिल कैसा होता है, कितना दुखा हुआ होता है, कितना टूटा हुआ होता है, वो समाज में कितना लाचार होता है, कितना बेबस होता है, कितना आजिज होता है। वो सिर्फ ठोकरों पे रखा जाता है, उसको तो दौलतमंद अपने दस्तरखान से उठा देते हैं, भगा देते हैं, खड़ा कर देते हैं, लोग घरों से निकाल देते हैं, आता है दरवाजे नहीं खोलते हैं कि मांगने ही आया होगा बेचारा, देने नहीं लेने नहीं, वो देने नहीं लेने ही आया होगा, तो लोग दरवाजे बंद कर लेते हैं, घर से निकाल देते हैं, धक्के देते हैं, दस्तरखान पे बैठ जाए तो वहां से उठा दिया जाता है, कहीं एक प्लेट थमा दी जाती, जाके वहां बैठ के खा लो। ये यतीमों का मामला होता है।
تو ایسے لوگ جن کے دل دکھے ہوئے ہوں، جن کے دل ٹوٹے ہوئے ہوں، جن کو معاشرے میں بے قیمت بے وقت سمجھا جاتا ہو، ان کے ساتھ آپ کا رویہ کیا ہونا چاہیے؟ فلا تقہر، آپ کی طرف سے کوئی زیادتی نہ ہو، آپ کی طرف سے کوئی سختی نہ ہو۔ اس کے بعد فرمایا وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ، اور اسی طرح سوال کرنے والے دو طرح کے ہوتے ہیں۔ ایک سوال وہ کرتا ہے جس کو پیسہ چاہیے، جس کو کھانا چاہیے، جس کو کپڑے چاہیے، ایک سوال یہ ہے، اور ایک سوال وہ مسئلہ ایک پوچھنا چاہ رہا ہے، وہ ایک علمی آپ سے سوال کر رہا ہے، وہ ایک شرعی مسئلہ آپ سے پوچھ رہا ہے، وہ خدا کے بارے میں جاننا چاہتا ہے، وہ آخرت کے بارے میں جاننا چاہتا ہے، وہ جنت اور دوزخ کو سمجھنا چاہتا ہے۔ دونوں طرح کے سائل ہیں، دونوں طرح کے سائل کے بارے میں کہا جا رہا ہے فلا تنہر، چاہے وہ جس طرح سوال کریں، جتنی بے ادبی کے ساتھ کریں، جتنی گستاخی کے ساتھ کریں، جتنے سخت لہجے میں کریں، جتنے اکھڑ انداز میں کریں، چاہے وہ پیسہ مانگنے والا ہو، پیچھے پڑ جائے، پکڑ لے آپ کو اور بدتمیزی کرنے لگے، اسی طرح کوئی مسئلہ پوچھنے والا، کوئی علم کے لیے آپ کے پاس آنے والا، کوئی علمی بات آپ سے پوچھ رہا ہے، دریافت کر رہا ہے، تو فلا تنہر، کبھی جھڑکیے گا نہیں، کبھی جھڑکیے گا نہیں۔ اسی لیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں آتا ہے کہ صحابہ کرام بعد ایسے سوالات کرنا چاہتے تھے، لیکن حیا کی وجہ سے، شرم کی وجہ سے، ادب کی وجہ سے آپ سے نہیں کر پاتے تھے، تو بدوؤں کو بلا لاتے تھے، دیہات کے لوگوں کو لے آتے تھے، اجڑ اور گنوار لوگوں کو لاتے تھے، اور وہ آپ سے بہت ہی بے تکے انداز میں سوال کیا کرتے تھے، اور آپ کبھی ان کو جھڑکتے نہیں تھے، پوری اطمینان کے ساتھ جواب دیا کرتے تھے۔ آپ کے بارے میں آتا ہے جس طرح پہلے آدمی کے جواب آپ دیتے تھے، 50 آدمی بھی اگر آپ سے سوال کریں تو 50ویں آدمی کے سوال کے جواب بھی اسی طرح اطمینان سے آپ دیا کرتے تھے۔ سوال کرنے والا امیر ہو، چاہے غریب ہو، چھوٹا ہو چاہے بڑا ہو، جاہل ہو یا پڑھا لکھا ہو، پوری طرح متوجہ ہو کر آپ اس کے سوال کے جواب دیتے تھے۔ اسی طرح سائل مانگنے والا آتا تو آپ اس کو بھی کیا کرتے؟ اگر دے سکتے تھے دیتے تھے، نہیں دے سکتے تھے تو بہت ہی نرمی کے ساتھ سمجھا دیا کرتے تھے۔ خود قرآن کریم میں وہ انداز بتا دیے گئے، قول معروف ومغفرۃ خیر من صدقۃ یتبعها اذی، کہ اگر آپ سے کوئی سوال کر رہا ہے تو قول معروف، آپ نہیں دے سکتے تو قول معروف سے جواب دیجئے، نرمی کے ساتھ، پیار کے ساتھ، آپ اس کو محبت کے ساتھ کندھے پر ہاتھ رکھے، سر پر ہاتھ رکھے، بہت نرمی سے آپ کہہ دیجئے بھائی آج نہیں ہے۔ پھر اگر اس کے بعد بھی وہ کیا کر رہا ہے؟ پیچھے پڑا ہوا ہے، نہیں میں تو نہیں جاؤں گا، دروازہ آپ بند کر رہے ہیں، وہ گھسا جا رہا ہے، ایسا ہوتا ہے۔ بعض مانگنے والے اسی طرح کے ہوتے ہیں کہ آدمی کو غصہ چڑھتا ہے تو پہلے تو قول معروف، اور جب وہ اس طرح کا انداز اپنائے تو مغفرت، آپ کیا کریے؟ معاف کریے، اس کو جھڑکیے نہیں، دھکے نہ دے دیجیے، اس کے منہ پہ دروازہ ایک دم سے نہ بند کر لیجیے۔ کیوں؟ کہا کہ یہ بہتر ہے کہ آپ اس کو نرمی سے ٹال دیں، پیار سے سمجھا دیں، یہ اس سے بہتر ہے کہ آپ اس کو دیں تو، لیکن تانے کے ساتھ دیں، ذلیل کر کے دیں، تکلیف پہنچا کر دیں، دل دکھا کر دیں، ڈانٹ کر اور پھٹکار کر دیں، اس سے بہتر ہے نہ دینا۔ کیونکہ آپ نے جو دیا، لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذی، احسان جتلا کر، دل دکھا کر اپنے صدقات کو، یعنی اپنی دی ہوئی رقم کو ضائع نہ کر دو۔ یہ سب تعلیمات ہیں ایسا، لیکن اس کے لیے بہت برداشت چاہیے، بہت برداشت کی طاقت، ورنہ بعض وقت مانگنے والے اس طرح پیچھے پڑتے ہیں کہ آپ کا چلنا سمجھ پہ مشکل کر دیتے ہیں۔ لیکن یہی کہا گیا ہے، ان کو نظر انداز کیجیے، معاف کیجیے، درگزر سے کام لیجیے، اور اگر دیں تو احسان نہ جتلائیے، اس کا تذکرہ نہ کیجیے، سریعام اس کو رسوا نہ کیجیے، یہ جو پاجامہ ہے یہ میں نے میرا ہی دیا ہوا ہے، یہ ٹوپی میری دی ہوئی ہے، یہ کہنے کی کیا ضرورت ہے؟ جہاں آپ نے یہ کہا بس وہیں پر وہ سارا جو ثواب آپ کو ملا تھا، وہ سارا کا ثواب آپ نے خود اس کو ضائع و برباد کر دیا۔ اس کے بعد فرمایا وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ، اور جہاں تک سوال آپ کے رب کی نعمتوں کا ہے جو سب گنائی گئی ہیں، اور بہت سی ایسی ہیں جن کو گنایا بھی نہیں گیا ہے، وہ آپ خود سمجھ سکتے ہیں، فَحَدِّثْ، ان کا اظہار کیجئے، لوگوں سے بتائیے، اپنی طرف ان کی نسبت نہ کیجئے۔ اسی لیے کہا گیا کوئی آپ کے ساتھ اچھا معاملہ کرے تو آپ بھی اس کے ساتھ اچھا معاملہ کیجئے، اور اگر کوئی آپ کو ہدیہ دے تو آپ بھی اس کو ہدیہ دیجئے، اور اگر آپ مالی مدد یعنی مال سے جواب نہیں دے سکتے، بدلہ نہیں دے سکتے، تو دعائے خیر کیجئے، اس کا اچھا ذکر کیجئے۔ یہ ہیں سب اسلامی طریقہ زندگی گزارنے کا۔ صدق اللہ العظیم وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔